मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं फराह नदीम। हम सब इन्हें जानते हैं और माशाल्लाह इन्होंने इतने ड्रामों में काम किया और इतनी बेहतरीन इन्होंने एक्टिंग की है। न जाने किस किस किरदार में इन्होंने अपने आप को ढाला और उस किरदार को हमारे सामने पेश किया। माशरे के बहुत सारे किरदार हैं क्योंकि औरत मल्टीटास्क करती है, अपने अंदर बहुत सलाहियतें रखती है। इन्होंने मुख्तलिफ किरदार चुने, फिर उन्हें हकीकत का रंग दिया। तो जब हकीकत का रंग दे रहे होते हैं तो जो अदाकारा होती हैं वो उसमें जी रही होती हैं, उस किरदार में जी रही होती हैं। एक इनकी अपनी ज़िंदगी का किरदार, इनकी अपनी ऑब्जर्वेशन माशरे के हवाले से, और एक वो किरदार जो इन्होंने निभाया। तो मुझे आज मेरी इनसे मुलाकात हुई इस प्रोग्राम में, तो मुझे बहुत मुनासिब लगा और मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि ये बात करें मेरे मुल्क की बच्चियों से कि ये कहाँ देखना चाहती हैं और कहाँ हमारी बच्चियाँ कमी छोड़ रही हैं, जिसकी वजह से माशरे में वुमेन एम्पावरमेंट की बात बहुत होती है, लेकिन अगर वुमेन एम्पावरमेंट सही मायनों में है तो फिर ये औरत के लिए इतने मसाइल क्यों हैं? आज तक बच्चियाँ जल भी रही हैं, बच्चियाँ उजड़ भी रही हैं, जहेज़ भी चल रहा है, सारी चीज़ें। तो मैं इन्हीं से जानना चाहूँगी कि इन्होंने तो बहुत दुनिया देखी, बहुत किरदार जिए, तो हमें बताएं, हमारी बच्चियों को बताएं कि कौन सा किरदार बच्ची को निभाना चाहिए जिससे वो कामयाब हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का करम। और मुझे बहुत खुशी हुई, आज मैं इतना प्राउड फील कर रही हूँ कि आपने मुझे इतने अच्छे अल्फाज में इंट्रोड्यूस कराया कि आप तो रोज़ एक किरदार से मिलती हैं अपनी ज़िंदगी में। आपके पास जितनी लड़कियाँ आती हैं एक नई स्टोरी आपके पास आ रही होती है। बिल्कुल ऐसा है। तो उसमें आपने अगर मेरे किरदार को, मेरी एक्टिंग को सराहा है तो मैं आपकी बहुत थैंकफुल हूँ। और मैं जो आप काम कर रही हैं लड़कियों के लिए, यकीन करें आपको तो सलूट करने को दिल चाहता है, क्योंकि हमारा माशरा मर्दों का माशरा है, इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते। यहाँ एक औरत को अपनी जगह बनाना और अपनी बात मनवाना बहुत बड़ा मुश्किल काम होता है। ये जिस तरह से काम करती हैं, लड़कियों को उनके हुब दिलवाती हैं, उनके लिए मेहनत करती हैं, इनकी बहुत बड़ी मेहनत है इसमें कि बहुत मुश्किल है मर्दों से झगड़ा करना और उनसे बात मनवाना। लेकिन अब ऐसी ख़वातीन की वजह से वक्त चेंज हो रहा है। अब लड़कियों में समझ आ रही है, उन्हें समझ आ रही है कि उनकी भी कोई ज़िंदगी है, वो भी एक जिंदा लाश नहीं है, एक जिंदा है। उनकी भी कुछ ख्वाहिशात हैं, पढ़ना उनका हक है, तालीम हासिल करना उनका शौक़ है, सांस लेना उनका शौक़ है और अच्छी ज़िंदगी गुजारना उनका शौक़ है। उनको इनकी ख्वाहिश होनी चाहिए और वो ख्वाहिश उन्हें पूरी करनी चाहिए। देखिए, तालीम बुनियादी हक है एक लड़की का, क्यों उसे रोका जाता है तालीम से? आपको क्यों ऐसा, जैसे मैंने भी कहा कि माशरे में एम्पावरमेंट की बात बहुत है, लेकिन एम्पावरमेंट उस तरह नजर नहीं आ रही। हाँ, तरक्की का सफर हमने शुरू कर दिया, चीजें बेहतर होती चली जा रही हैं। आज भी जिस जगह हम, जिस मौके पे हम बैठे हुए हैं, ये इसी चीज को निशानदेही है। लेकिन कमी आपको कहाँ लगती है कि अगर बच्चियां हमारी उस चीज को, उस एरिया को कवर कर लें तो बहुत आसानी से आगे बढ़ेंगी और मेरिट पर आगे बढ़ेंगी। देखिए, बच्चियां उस वक्त कवर करेंगी जब वो हिम्मत करेंगी, जब उनमें ताकत आएगी, कॉन्फिडेंस। बिल्कुल, वो कॉन्फिडेंस उन्हें अपने घर से आएगा, उनकी फैमिली से आएगा, उनके माँ बाप से आएगा। एक बच्चे को मजबूत करने में उनके माँ बाप का बहुत हाथ होता है। और बेटी को तो आपको मजबूत बनाना है, माँ को उसका दोस्त बनना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा कि तुम तालीम हासिल करो, तुम्हें ज़िंदगी में अगर कोई मुश्किल आती है तो हम तुम्हारे पीछे। और जब उसे घर से कॉन्फिडेंस मिलेगा तो वो हर मैदान में मुकाबला करने के लिए उतरेगी। उसे ये डर नहीं होगा कि बाहर अगर मुझे कोई छेड़ता है या किसी ने बुरी नज़र से देखा तो मैं घर में ना बताऊं, कहीं मुझे तालीम लेने से रोक न दिया जाए। और यही बातें होती हैं जो बाद में लड़कियों के लिए नुकसानदेह साबित होती है। तो आप लड़कियों को मजबूत बनाएं। आपकी बेटी सिर्फ आपकी बेटी नहीं, आगे वो माँ बनेगी, अपने बच्चों की तरबियत करेगी। और एक बेटी माँ बनने के बाद पूरी एक नस्ल की तरबियत करती है। आपने एक बेटी को पढ़ा दिया, पूरी एक नस्ल को पढ़ा दिया। तो खुदा के वास्ते जो माँ बाप अपने बच्चियों को तालीम से रोकते हैं और सिर्फ ये सोचते हैं कि इन्होंने कौन सी नौकरी करनी है, तालीम करें, सिर्फ नौकरी के लिए तालीम नहीं हासिल की जाती, तालीम हासिल की जाती है शऊर के लिए, आगही के लिए। जब बच्चियों में वो समझ आएगी, वो शऊर होगा, तो वो अपनी औलाद की तरबियत भी उस तरह से करेंगी। बहुत सारी बच्चियां, फतेह कलामी की माफ़ी, बहुत सारी बच्चियां इस फील्ड में आना चाह रही हैं, यानी मीडिया बहुत बच्चियों को अट्रैक्ट भी करता है और वहाँ पे ज़ाहिर जॉब्स भी हैं बहुत, क्योंकि हमारे पास चैनल्स बहुत सारे हैं, तो वो बच्चियां उस तरफ जाना चाह रही हैं। आप माशाल्लाह बहुत सालों से आप इस फील्ड में हैं, आप इस चीज़ को लेकर चल रही हैं, तो आप इस फील्ड के हवाले से बताइए कि बच्चियों को किन चीज़ों का ख्याल रखना है, कौन सी चीज़ें वो देखेंगी तो तरक्की करेंगी, लेकिन उनके लिए कोई प्रॉब्लम
کریٹ نہیں ہوگی. یہ تو ٹھیک بات ہے کہ ہر کام میں اگر کسی نے تنقید کرنی ہے تو کی جاتی ہے, لیکن بچیوں کو کہاں کہاں سنبھلنے کی ضرورت ہے, کہاں اپنے آپ کو ایک صحیح طریقے سے لے کے جانا ہے آگے, تاکہ ان پر کوئی انگلی نہ اٹھے, یا اگر وہ جو بیکار کی انگلی ہیں ان کی تو انسان پرواہ نہیں کرتا, لیکن اپنی عزتوں کی حفاظت ہماری بچیوں نے کس کس طرح کرنی ہے. کیونکہ بہت ساری بچیاں میڈیا میں آنا چاہتی ہیں, ڈرامہ میں بھی آنا چاہتی ہیں, اینکر بھی بننا چاہتی ہیں, ہوسٹنگ بھی کرنا چاہتی ہیں. تو آپ اس چیز سے وابستہ ہے, آپ بتائیے کہ انہیں آپ کیا مشورہ دیں گی؟ دیکھیے, پہلی بات تو ہے کہ لڑکی جب کام کے لیے نکلتی ہے, چاہے میڈیا ہو, چاہے ایجوکیشن ہو, چاہے آپ ڈاکٹر بنے, ہر جگہ آپ کو مردوں کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے. لیکن آپ دیکھیے, میڈیا وہ فیلڈ ہو گئی جہاں بہت پڑھے لکھے لوگ آ رہے ہیں, اور اب ایک پڑھی لکھی لوٹ آ رہی ہے, پڑھ کے لوگ آ رہے ہیں, سمجھ کے آ رہے ہیں, باقاعدہ ناپا میں ٹریننگ لی جاتی ہے, اور جو لوگ سوچ سمجھ کے, دیکھیں یہ ایک فینٹیسی ورلڈ ہے. صرف یہ مت سوچیں کہ یہ لوگ جو کر رہے ہیں ہم بھی اتنی آسانی سے کر لیں گے. آپ نے کام کے لیے محنت کرنی ہے اور تیاری کرنی ہے. فرسٹ آف آل آپ کو اپنے گھر سے پرمیشن ہونی چاہیے. بہت سی لڑکیاں ہوتی ہیں جو جذبات میں آ کے ڈرامے دیکھ کے اپنے گھر سے بھاگ لیتی, بھاگ کے آ جاتی ہے کہ بہت آسان ہے, ہم آ کے ڈراموں میں کام کریں. خدا کے واسطے ایسا قدم مت اٹھائیں, کیونکہ آپ کسی گھر کی عزت ہے. جب آپ گھر کو چھوڑ کے آئیں گی تو آپ کی کوئی عزت نہیں کرے گا. آنا ہے عزت سے آئیں, کام سیکھ کر آئیں, گھر کی اجازت سے آئیں. آپ کو یہاں مختلف قسم کے لوگ ملیں گے, لیکن آپ نے جس گھر سے آپ آئی ہیں آپ نے اس گھر کی عزت کا خیال رکھنا ہے, اور اپنی عزت کا خیال رکھنا ہے, اور آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ نے بڑھنا ہے تو اپنی محنت پہ اور اپنی میرٹ پہ آگے بڑھنا ہے, تو پھر آپ کو کوئی نہیں روک سکے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کون سی مشکلات اس فیلڈ میں آ سکتی ہیں بچیوں, لڑکوں کو بھی, اور کیونکہ لڑکیوں کے لیے زیادہ معاشرہ حساس ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کون کون سی چیزیں جو راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے یہ تو میں جو آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ پڑھ کے آئیں گے, کچھ سیکھ کر آئیں گے, تھوڑی آپ کی ٹریننگ ہوگی, یا خود سے سب سے پہلی بات ہے کہ اگر آپ نے میڈیا میں آنا ہے, ڈراموں میں آنا ہے, کسی کام میں آنا ہے, تو آپ نے پریکٹس کرنی ہے, اخبار لے کے شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے ایکٹنگ کرنی, اپنے کو تیار کرنا ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے. لوگوں کو جو ایکٹنگ کر رہے ہیں ان کو فالو کرنا ہے, وہ کس طرح سے کام کر رہے ہیں, اور باقاعدہ آڈیشنز ہوتے ہیں, آپ نے کر کے آنا ہے. تو یہ اگر آپ میں ٹیلنٹ ہوگا, آپ میں میرٹ پہ آئیں گے, تو آپ کو کوئی نہیں روک سکے گا. مشکلات ہر جگہ ہوتی ہے, ہمت نہیں ہارنی چاہیے. آپ موقع لیں, آئیں اس فیلڈ میں, آپ کے لیے راہیں کھل جائیں گی, اور اچھے کام کو کوئی نہیں روک سکتا. دیکھیں, سفارش پہ بندہ ایک دفعہ آ جائے گا, 2 دفعہ آ جائے گا, لیکن آگے وہ نہیں چل سکے گا. لیکن جو لوگ میرٹ پہ ہوتے ہیں, اپنے دم پہ آتے ہیں, وہ آگے بڑھتے ہیں. اور لڑکیوں کے لیے کوئی بری فیلڈ نہیں, بہت سے لوگ اب تو آ گئی ہے, اس میں بہت آگے بڑھنے کے چانسز ہیں. آپ سوشل میڈیا ہے, ہمارا نیٹ ورک کتنا اچھا ہے. اگر آپ آنا چاہتے ہیں, پہلے سوشل میڈیا پہ اپنی ٹرائی کریں, اپنا یوٹیوب بنائیں, ٹک ٹاک پہ کام کریں, تھوڑا اس پہ کام کر کے پھر آپ پریکٹس کر کے آگے آڈیشنز دیں. اور دیکھیں, بہت اچھی فیلڈ ہے, فینٹیسی میں مت رہیں کہ آپ آئیں گے اور چھا جائیں گے. محنت کرنی ہے, اور ہر کام میں آگے بڑھنے کے لیے محنت کرنا بہت ضروری ہے. 100 باتوں کی ایک بات جو میں نے یہاں پر سیکھی, میرٹ پر آئیں, میرٹ پر کام کریں, کانفیڈنس اپنے اندر رکھیں. کانفیڈنس گھر سے آتا ہے, مستقل محنت کریں گی تو آپ آگے بڑھیں گی, میرٹ پر اپنی جگہ بنائیں گی تو آپ کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا. اور ہر فیلڈ اچھی ہوتی ہے, اور ہر فیلڈ میں اچھے اور برے دونوں ہوتے ہیں. یہ ہمارے اپنے اوپر ہے کہ ہم اپنے لیے کیا چنتے ہیں, اور اپنے دوست احباب میں بھی کس کو چنتے ہیں. تو آئیے, ایک تو اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں کہ ہماری بچیاں, ہمارے معاشرے کی بچیاں جہاں بھی جائیں انہیں عزت ملے, وہ عزت کے ساتھ اپنا کام کریں, وہ ہر پروفیشن میں اپنا نام بنائیں, اور اپنے ماں باپ کے لیے فخر کا باعث ہوں, اپنے ملک کے لیے فخر کا باعث ہوں, اور خود اپنی ذات کے لیے بھی وہ ایک فخر کا باعث بنے, تاکہ جب کبھی اپنے بارے میں بھی سوچیں تو انہیں اچھا محسوس ہو. ہمیں ان جگہوں پر, ان راہوں پر نہیں چلنا چاہیے کہ جب مڑ کر دیکھیں تو کوئی دکھ, کوئی تکلیف ایسی کہ ہائے کاش ہم یہ نہ کرتے. انسان کی سب سے بڑی بلندی اس کی میرٹ, اس کا کردار, اس کی صلاحیتیں, اس کی ڈیڈیکیشن, یہ ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو, اور اللہ ہماری بچیوں کو ہر جگہ عزت دے اور ترقی دے. اور آخر میں عالیہ کا بہت شکریہ ادا کروں گی کہ جس طرح وہ لڑکیوں کو گائیڈ کرتی ہیں, اور ان کے لیے شیلٹر ہوم بنائے ہوئے, اور جتنی لڑکیوں کے ساتھ کون سے قصے آپ کے سامنے آتے ہوں گے, اور یہ انہیں سالو کرتی ہیں اور انہیں ہمت دلاتی ہیں, تو یہ بہت نیکی کا کام کر رہی ہیں, اور اللہ تعالیٰ اس کا بہت ثواب دے گا انہیں. اور لگی رہیں آپ, اور کبھی ہماری مدد کی ضرورت پڑے ہمیں یاد کر لیجیے گا, ہم حاضر ہیں. ان کی محبتوں کا بہت شکریہ. دعا اتنی بہترین چیز ہے, ملاقات ہو نہ ہو, آپ 7 سمندر پار ہوں, آپ دعا بھیجیے گا, دعا پہنچ جائے گی. بہت بہت شکریہ, اور جزاک اللہ. بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ.